تمام तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जो जूद व सखा वाला और एहसान करने वाला है, जो अजीम सल्तनत का मालिक, वसी इल्म व एहसान वाला है. वो अदल व इंसाफ के साथ फैसला करता है और अपने फजल व करम के साथ जो चाहता है करता है. मैं उसकी वसी रहमतों पर उसी की हम्द व सना बयान करता हूँ और उसका शुक्र बजा लाता हूँ. और मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, वो तन्हा है, उसका कोई शरीक नहीं. उसी का हुक्म चलता है, उसी का फैसला हतमी है और उसका वादा भी सच्चा है. मैं गवाही देता हूँ कि हमारे आका व नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और रसूल हैं. उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिदायत की राह दिखाने वाला और बिशारत देने वाला बनाकर भेजा और तमाम मखलूकात के लिए उन्हें डराने वाला बनाया. मेरे रब की रहमतें और सलामती नाजिल हो उन पर और उनके अहल व अयाल पर और उनके असहाब पर जिन्होंने अल्लाह की राह में सब्र के साथ जिहाद किया और जिन्होंने रज़ा इलाही वाले कामों में अजर व सवाब की उम्मीद रखी. हम्द व सलात के बाद मैं अपने आप को और आप सबको तकवा इलाही की वसीयत करता हूँ. यही दिलों का तोशा, राहों का चराग और तमाम भलाइयों की कुंजी है. इसी के जरिए वसीयतों को जिला मिलती है, रूहों को सुकून मिलता है और अज़ा व जवारे दुरुस्त रहते हैं. जिंदगी के उतार चढ़ाव और चैलेंजेस के दरमियान एक इंसान ऐसे एहसास व शऊर की जरूरत महसूस करता है जो परेशानी को खत्म करके उसे सुकून व इत्मीनान मुहैया करे. ऐसा सुकून व इत्मीनान जो दिल को तसल्ली फराहम करे और उससे खौफ व शक दूर हो जाए. इस एहसास व शऊर की कुंजी अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ अच्छा गुमान है, जो मामलात की तदबीर में अल्लाह ताला की हिकमत पर भरोसा रखने और इस बात पर ईमान व यकीन रखने से पैदा होता है कि कायनात में जो कुछ भी हो रहा है वो एक बारीक बिन निजाम के मुताबिक चल रहा है. जो चीज दिल को यकीन से भर देती है वो ये है कि सख्त तरीन मुसीबतों में भी खैर व भलाई मौजूद होती है. हर मुसीबत के पीछे हिकमत और रहमत मुज़मर होती है, खा हम फौरन उसका इदराक कर लें या बाद में वो हम पर आश्कार हो. और जिसका दिल अल्लाह ताला की रहमत, अदल और हिकमत पर भरोसे से लबरेज होता है तो वो जल्द ही खुशहाली को देख लेता है, अगरचे हालात कितने ही संगीन हो. जो मोमिन अपने रब पर अच्छा गुमान रखता है वो एतमाद और यकीन के साथ अपनी जिंदगी के सफर की तरफ पेशकदमी करता है. उसे इस बात का यकीन होता है कि अल्लाह ताला उसे एक रोशन मुस्तकबिल के लिए तैयार कर रहा है, जिसमें वो अल्लाह ताला की रहमतों और उन नवाजिशात की उम्मीदों के साथ जिंदगी बसर करेगा जो बयान से बाहर और तवक्कुआत से कहीं ज्यादा है. चुनाचे फिर ईमानी कुव्वत उसे शुजाअत और नेकफाली के साथ नए नए इकदामात करने और भाग दौड़ करने पर उभारती है. जिंदगी की रिवायात में से एक आजमाइश भी है जो अचानक आ जाती है ताकि सब्र की आजमाइश हो और यकीन में इजाफा हो. और वहीं अल्लाह ताला के साथ अच्छा गुमान एक ऐसी ताकत बनकर उभरता है जो मुसीबत को नेमत में और गम को मोमिन की हिकमत में बदल देता है. वो मोमिन जो अपने रब पर भरोसा करता है और अच्छी तरह जानता है कि ये आजमाइश आरजी है और सब्र के बाद नेमत आने वाली है जो इसकी कदर को बढ़ा देगी या उसमें कोई सबक मिलेगा जो उसे अल्लाह ताला के करीब कर देगा. तवक्कुल इलाही अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ अच्छे गुमान की ग़िज़ा है और मानवी ताकत का अजीम सरचश्मा है जो इंसान को मायूसी और रंजो गम के सामने हार मानने से बचाता है. जो शख्स सच्चे दिल से अल्लाह ताला पर भरोसा करता है उसका दिल उस यकीन से लबरेज हो जाता है कि अल्लाह ताला उसे कभी बेयारो मददगार नहीं छोड़ेगा, बल्कि वो फितनों में कामयाबी का रास्ता देख लेता है, रुकावटों में तरक्की की मेराज तलाश कर लेता है और मुश्किलात में खुद को उजागर करने की कोशिश करता है. कुरान मजीद हमारे लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला पर हुस्न ज़न की बेहतरीन मिसालों को पेश करता है. यहाँ मरियम सिद्दीका अपने सबसे मुश्किल लम्हात में जब दर्द ज़ेह उन्हें खजूर के दरख्त के तने की तरफ ले आई, वो सख्त मुसीबत की हालत में कहने लगी जैसा कि इरशाद बारी ताला है, काश मैं इससे पहले मर चुकी होती और मेरा नामो निशान भी बाकी न रहता. और उसके दिल में अल्लाह ताला पर हुस्न ज़न पुख्ता था, चुनाचे उसने आने वाली मुसीबत से ये कहते हुए अल्लाह ताला से पनाह मांगी. वो बोली, अगर तुम्हें कुछ अल्लाह का खौफ है तो मैं तुमसे अल्लाह की पनाह चाहती हूँ. तब अल्लाह ताला की रहमत उस पर नाज़िल होती है जैसा कि अल्लाह ताला का इरशाद है. उस वक्त दरख्त के नीचे से फरिश्ते ने उन्हें पुकार कर कहा, गमज़दा ना हो, तुम्हारे परवरदिगार ने तुम्हारे नीचे एक चश्मा बहा दिया है और खजूर के तने को अपनी तरफ हिला, वो तुझ पर ताज़ा पकी हुई खजूरें गिराएगी, बस खा और पी और अपनी आंख ठंडी कर. अल्लाह सुब्हानहू व तआला पर हुस्न ज़न और अज़मत ईमान से भरपूर एक मंजर वो भी है जो अल्लाह ताला के नबी इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कहानी में नुमाया है जब उन्हें आग में डाला गया था. ये एक ऐसी सूरत हाल थी जहाँ तमाम ज़ाहिरी अलामात यकीनी मौत की तरफ इशारा कर रही थी, लेकिन उन्होंने गहरे ईमान और मुकम्मल यकीन के साथ तवक्कुल के महफूज किले में पनाह लेकर कहा, हस्बी अल्लाह व निअमल वकील, बेशक मेरे लिए अल्लाह ही काफी है और वो बेहतरीन कारसाज है. और अल्लाह ताला कभी अपने मुखलिस बंदे को बेयारो मददगार नहीं छोड़ता. चुनाचे अल्लाह ताला के हुक्म से आग ठंडी और सलामती वाली हो गई. और तवक्कुल की अजमत और हुस्न ज़न के समरात व फवाइद पर यह किस्सा एक बेहतरीन दलील है. अल्लाह ताला पर हुस्न ज़न का एक मंजर व मजहर हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के दिन भी नुमाया होता है जब वो अपने साथी अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ गार में थे और उनके चारों तरफ खतरा मुंडला रहा था. यहाँ तक कि अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने खौफ के मारे कहा, अगर उनमें से कोई शख्स अपने कदमों के नीचे देख ले तो हमें देख लेगा. तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पुख्ता यकीन और सुकून के साथ जवाब दिया, ए अबू बकर, तुम्हारा उन दोनों के बारे में क्या ख्याल है जिनका तीसरा अल्लाह ताला है. इससे ये साबित होता है कि अल्लाह ताला पर हुस्न ज़न रखने वाले दिल खौफ के सामने लरजते नहीं हैं और फिर सुकून और इत्मीनान
مزید پختہ ہو گیا جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا، غم نہ کرو، اللہ تعالی ہمارے ساتھ ہے۔ اس موقع پر توکل اور ایمان سے متعلق ایک ابدی اور دائمی سبق یہ ملا کہ اللہ تعالیٰ اپنے سچے بندوں کو کبھی بے یار و مددگار نہیں چھوڑتا۔ اللہ پر حسن زن صرف افراد تک محدود نہیں ہے، بلکہ یہ پوری امت کا توشہ ہے اور سب سے بڑے چیلنجز کا مقابلہ کرنے میں اس کی قوت و طاقت کا سرچشمہ ہے۔ بدر کی جنگ میں جب مسلمان تعداد میں کم اور بے سر و سامان تھے، وہ مشرکوں کی اس فوج کا مقابلہ کر رہے تھے جو ان سے کئی گنا زیادہ تھی، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو فتح دی کیونکہ انہوں نے اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کیا اور یقین رکھا کہ طاقت اور غلبہ اکیلے اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ غزوہ احد کے بعد جب مشرکین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کو ختم کرنے کی دھمکی دی تو اس سے ان کا ایمان یقین مزید پختہ ہو گیا۔ اس فرمان میں اللہ تعالیٰ نے ان کا یہ حال بیان فرمایا ہے، یہ وہ لوگ ہیں جب لوگوں نے تمہارے مقابلے کو ایک بڑا لشکر جمع کر لیا ہے، لہٰذا ان سے بچ جاؤ، تو ان کا ایمان اور بھی زیادہ ہو گیا اور کہنے لگے ہمیں تو اللہ ہی کافی ہے اور وہ بہت اچھا کارساز ہے۔ تو وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عظیم نعمت اور فضل کے ساتھ لوٹے، انہیں کوئی برائی نہیں پہنچی اور انہوں نے اللہ کی رضا کی پیروی کی۔ ان واقعات نے گہرے ایمان اور سچے توکل کے لازوال درس قائم کیے ہیں تاکہ اللہ تعالیٰ پر حسن زن امت کے لیے مشعل راہ بن کر مشکلات میں ضیا پاشی کرے۔ گہرا ایمان اور اللہ تعالیٰ پر اچھا گمان، یہ دونوں مشکلات اور کٹھن حالات کے سامنے امت کی ثابت قدمی اور استقامت کے راز ہیں۔ تاریخ کے مختلف ادوار میں امت اسلامیہ نے بڑے بڑے چیلنجز کا سامنا کیا جو اس کی بنیادوں کو ہلا دینے والے تھے، لیکن وہ ان سے مزید طاقتور اور مضبوط بن کر باہر نکلی۔ اس کا اپنے رب پر یقین ایک رہنما ستارے کی طرح تھا جو اس کے راستے کو روشن کرتا تھا، اسے سکون و اطمینان فراہم کرتا تھا اور اسے جلدی فتح و نصرت سے ہمکنار کرتا تھا۔ اللہ تعالیٰ پر اچھا گمان ہی اس کی قوت و بقا کا راز تھا۔ یہی وہ روشنی ہے جو مایوسی کے اندھیروں کو دور کرتی ہے اور ایک روشن مستقبل کی امید کے دروازے کھولتی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت اور حکمت پر پختہ یقین ہے جو دلوں میں یہ عزم بٹھاتا ہے کہ عروج و سر بلندی اور عزت مل کر ہی رہے گی اور اللہ تعالیٰ اس کی حالت کو کمزوری سے طاقت کی طرف اور بے بسی سے طاقت و اقتدار کی طرف بدل دے گا، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے لوگو اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے تو وہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہیں ثابت قدم رکھے گا۔ اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے لیے قرآن عظیم کو باعث برکت بنائے، مجھے اور آپ کو اس کی آیات اور ذکر حکیم سے نفع پہنچائے۔ میں انہی کلمات پر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے اور آپ سب کے لیے مغفرت طلب کرتا ہوں، لہٰذا آپ بھی اس سے مغفرت طلب کریں، بے شک وہ بہت زیادہ معاف کرنے والا ہے اور رحم کرنے والا ہے۔ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو نہایت مہربان، جود و سخا والا، جاننے والا، حکمتوں والا ہے، جس نے علم سے ہر چیز کو گھیر رکھا ہے۔ اس اللہ نے کاریگری میں ہر چیز کو مضبوط بنایا اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کی فرما روائی ہے اور اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے نبی و سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں جو سب سے زیادہ ایمان والے اور سب سے کامل احسان والے تھے۔ اللہ تعالیٰ رحمت نازل فرمائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کی آل اور صحابہ کرام پر جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر چلنے والے تھے، جن کے ذریعے دنیا روشن ہو گئی اور اندھیرے چھٹ گئے، زائل ہو گئے۔ حمد و صلات کے بعد میں اپنے آپ کو اور آپ سب کو تقوی الہی کی وصیت کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ کے بارے میں حسن ظن کا یہ مطلب نہیں کہ ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ جاؤ یا کسل مندی کا شکار ہو جاؤ، کام کرنا چھوڑ دو، بلکہ وہ تو برانگیختہ کرنے والی ایسی قوت ہے جو انسان کو محنت و کوشش اور بھاگ دوڑ کرنے پر آمادہ کرتی ہے۔ اس کا ایک مقصد اور تقاضا یہ ہے کہ انسان اپنی پوری جد و جہد کرے، اس کے دین کی خدمت کرے، امت کی خیر و بلائی اور اپنے وطن کی تعمیر و ترقی کے لیے پوری اپنی توانائیاں صرف کر دے، جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر قیامت بھی قائم ہو جائے اور پنیری لگانے کے لیے تم میں سے کسی کے ہاتھ میں اس وقت کھجور کا چھوٹا سا پودا ہو تو اسے کوشش کرنی چاہیے کہ اسے بو دے، اسے لگا دے۔ تو اس حدیث میں پنیری لگانے سے تعمیر و ترقی، آبادکاری، کام کاج اور اپنے واجبات کی ادائیگی پر زور و تاکید کی طرف اشارہ مقصود ہے۔ اس ایمان و یقین کے ساتھ کہ خیر و نیکی باقی رہتی ہے اگرچہ اس کے نتائج آنکھوں سے اوجھل ہی کیوں نہ ہو، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور جو اللہ تعالیٰ سے ڈرے گا وہ اس کے لیے نکلنے کا کوئی راستہ بنا دے گا اور اسے رزق دے گا جہاں سے وہ گمان نہیں کرتا، اور جو کوئی اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرے گا وہ اسے کافی ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ اپنے کام کو پورا کرنے والا ہے، یقیناً اللہ نے ہر چیز کے لیے ایک اندازہ مقرر کیا ہے۔ اللہ کے بندو درود و سلام پڑھو رسول ہادی صلی اللہ علیہ وسلم پر، کیونکہ تمہیں اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں اس بات کا حکم دیا ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو ان پر درود بھیجو اور خوب سلام بھیجو۔ اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمت نازل فرما اور آپ کے ساتھیوں پر۔ اے اللہ تو خلفائے راشدین، ہدایت یافتہ اماموں ابو بکر، عمر، عثمان و علی اور تمام آل و اصحاب سب سے راضی ہو جا اور ان کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو درگزر اور فضل و کرم کی بدولت ہم سے بھی راضی ہو جا۔ اے سب سے زیادہ رحم کرنے والا، اے اللہ اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما، کفر و اہل کفر کو ذلیل و رسوا فرما، اس ملک اور تمام مسلم ممالک کو امن و امان کا گہوارہ بنا دے۔ اے اللہ ہم تجھ سے جنت کا سوال کرتے ہیں اور ایسے قول و فعل کی توفیق کا سوال کرتے ہیں جو ہمیں جنت سے قریب کر دے۔ یا اللہ ہم جہنم کی آگ سے تیری پناہ چاہتے ہیں اور ہر ایسے قول و فعل سے بھی جو ہمیں جہنم کے قریب کر دے۔ اے اللہ ہم تجھ سے ہر بھلائی کا سوال کرتے ہیں، خواہ وہ جلدی ملنے والی ہے یا دیر سے، اسے ہم جانتے ہیں یا نہیں جانتے، ہر اس برائی سے تیری پناہ مانگتے ہیں جو جلدی ملنے والی ہے یا دیر سے، اسے ہم جانتے ہیں یا نہیں جانتے۔ اے اللہ ہم تجھ سے خیر و بلائی کی ابتدا و
इंतहा, उसकी जामे चीजों, उसके अव्वल व आखिर और ज़ाहिर व बातिन का सवाल करते हैं और जन्नत में बुलंद दर्जात का सवाल करते हैं। ऐ हमारे परवरदिगार हमारी मदद फरमा, हमारे खिलाफ किसी की मदद ना करना, हमारी ताईद व नुसरत फरमा, हमारे खिलाफ किसी की ताईद व नुसरत ना करना, हमारे हक में तदबीर फरमा, हमारे खिलाफ तदबीर ना करना, हमारी रहनुमाई फरमा और हिदायत को हमारे लिए आसान बना दे और जो हमारे खिलाफ बगावत करे उसके मुकाबले में हमारी मदद फरमा। ऐ हमारे रब, अहले फलस्तीन पर जो मुसीबत आई है और तकलीफ आई है वो तू जानता है और उससे तू दूर करने पर कादिर है। ऐ हमारे रब, उनकी मुसीबत तकलीफ को दूर फरमा। वो नंगे पाँव हैं, उन्हें पहनने का सामान मुहैया फरमा। वो भूखे हैं, उनके लिए खाना मुहैया फरमा। वो नंगे बदन हैं, उन्हें लिबास अता फरमा। वो मजलूम हैं, उन्हें फतह या फरमा। या अल्लाह, तो अपने और उनके दुश्मन जालिम यहूदियों के खिलाफ उनकी मदद फरमा। ऐ अल्लाह, हमारे इमाम खादिम हरमैन शरीफैन को और उनके वलीअहद को अपने पसंदीदा कामों की तौफीक अता फरमा। उनके जरिए इस्लाम व मुसलमानों को नफा पहुंचा और तमाम मुस्लिम हुक्मरानों को अपनी किताब कुरान मजीद पर अमल पैरा होने की और शरीयत को नाफिज करने की तौफीक अता फरमा। ऐ हमारे परवरदिगार, हमें दुनिया में भलाई और आखिरत में भी भलाई अता फरमा और हमें आग के अजाब से महफूज फरमा। ऐ हमारे परवरदिगार, हमने अपनी जानों पर जुल्म किया और अगर तूने हमें ना बख्शा और हम पर रहम ना किया तो यकीनन हम जरूर खसारा पाने वालों में से हो जाएंगे। ऐ हमारे परवरदिगार, हमें और हमारे उन भाइयों को बख्श दे जिन्होंने ईमान लाने में हमसे पहल की और हमारे दिलों में उन लोगों के लिए कोई कीना न रख जो ईमान लाए। ऐ हमारे परवरदिगार, यकीनन तू बेहद शफकत करने वाला, रहमत रहम करने वाला है। बेशक अल्लाह ताला अदल एहसान और कराबत वाले को देने का हुक्म देता है, बेहयाई, बुराई और सरकशी से मना करता है। वो तुम्हें नसीहत करता है ताकि तुम नसीहत हासिल करो और अल्लाह ताला का तुम जिक्र करो। यकीन अल्लाह ताला का जिक्र सबसे बड़ा है। अल्लाह ताला सब कुछ जानता है जो तुम कुछ करते।